अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक यूनिक वीडियो के साथ। अगले 10 दिनों में एस्ट्रोलॉजिकली ऐसे इवेंट्स रूनुमा होने वाले हैं जिनका सबको पता होना चाहिए। ये अल्लाह ताला की वो नेमतें हैं, अगर आपको इनका अंदाज़ा हो, इन इवेंट्स के इम्पैक्ट्स का अंदाज़ा हो तो आप इनसे बड़े फ़ायदे ले सकते हैं। कुछ छोटे इवेंट्स हैं जो आप अक्सर ही इंजॉय करते हैं, जैसे रात का होना आपकी ज़िंदगी में एक सहूलत पैदा करता है, आपको सुकून मुयस्सर आता है। कुरान में है कि रात हमने आपके लिए सुकून और पर्दे के लिए क्रिएट की, वो एक इवेंट है। दिन का तलू होना आपके लिए एक इवेंट है, बाहर का आ जाना आपके लिए एक इवेंट है। ये मेजर इवेंट्स हैं, इनके लिए एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप इन्हें ज़ाहरी आँखों से भी देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। बट जो सोलर सिस्टम में 7 ऑब्जेक्ट्स अपनी अपनी जगह काम कर रहे हैं, उनमें एक नुक्ताए अरूज आता है। वो जो नुक्ताए अरूज है वो अमूमी तौर पर आप सिर्फ सूरज का और चाँद का देख पाते हैं। सूरज दोपहर में जब बिल्कुल 90 डिग्री पर होता है, सरों पर होता है, तो वो उसका नुक्ता अरूज है, मतलब उसने जितना मैक्सिमम आपको अपना फ्यूल देना है, जो कुछ भी देना है, वो मैक्सिमम 90 डिग्री पर दे रहा होता है। इसी तरह जब चाँद 13वीं का हो, 14वीं का हो, तो वो मैक्सिमम होता है, दिख जाता है। दोनों चीज़ें आप लोग अपनी आंखों से देख पाते हैं। बट वीनस कब अपने अरूज पर आता है आपको नहीं अंदाज़ा, मरकरी कब अपने अरूज पर आता है आपको नहीं अंदाज़ा, मार्स कब अपने अरूज पर आता है आपको नहीं अंदाज़ा। और इनके अरूज के कई फिनोमिनाज भी हैं जो इस वीडियो में बयान करने वाला हूँ। ये यूनिक वीडियो इसलिए है कि 3 ऐसे प्लैनेट्स जो अपने हाई या फ्रेंडली मोस्ट एंगल्स पर इस हफ्ते से मुयस्सर आ जाएंगे और उसका बेनिफिट वसी होगा। ये अल्लाह ताला की वो नेमत है जिसे मैं बीइंग एस्ट्रोलॉजर फसले बहार करार दे सकता हूँ। मार्स नाम का एक मेजर प्लैनेट है, जो प्लैनेट ऑफ कंपटीशंस, प्लैनेट ऑफ फिजिकल स्ट्रेंथ, प्लैनेट ऑफ सम हाई प्रॉफिट्स, प्लैनेट ऑफ लैंड्स, प्लैनेट्स ऑफ प्रॉपर्टी, प्लैनेट्स ऑफ सर्जरीज, ये कहलाता है। और वो एरीज हाउस में आ जाएगा 24 मई को। ये 2 साल के बाद एक दफ़ा एरीज एंगल पर आता है। ये उसका ज़ाती घर है। एक उसका और भी घर है जो उसके लिए अदरवाइज़ नुक्ता अरूज देता है, वो स्कॉर्पियो एंगल पर जब जाता है तब भी वहाँ वो अच्छा होता है। सो 2 साल बाद एरीज एंगल पर आना ये आपके लिए गैर मामूली है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि इसका इम्पैक्ट मैं जर्नली डिस्कस कर दूं, फिर हर स्टार पर इसके असरात डिफरेंट है, वो मैं वीकली हारोस्कोप में बयान कर दूंगा, हर स्टार को इसका क्या क्या एडवांटेज मिलेगा। बट दिस इज़ अ बिग न्यूज़ कि मार्स एरीज एंगल पर हाईली प्रोडक्टिव होगा, जिसका ताल्लुक प्रॉपर्टीज़ से, कंपटीशन से, खेल से, सर्जरीज़ से, लैंड से। सर्जरीज़ मतलब ये जो डॉक्टरी लाइन की एक सर्टन फील्ड है, उसमें कुछ नई रिसर्चेस, कुछ नई ग्रोथ आ सकती है। इट इज़ अ फ्रेंडली फॉर ह्यूमन स्ट्रक्चर, फॉर ह्यूमन स्टैमिनाज, फॉर ह्यूमन ऑर्गन परफॉर्मेंसेस। एक दूसरी खुशखबरी है मेरे पास, 28 मई को वीनस भी अपने नुक्ताए अरूज पर होगा, मतलब अपने ज़ाती घर में होगा, अपने फ्रेंडली एंगल पर होगा, वो टॉरस एंगल पर चला जाएगा। दिस इज़ टाइप ऑफ अ फ्यूल। ये एक बहार है आपके मूड्स के लिए, ये एक बहार है आपकी लव लाइफ के लिए, ये एक बहार है नफासत के लिए, ये बहार है ब्यूटी लविंग नेचर के लिए, ये बहार है रिलेशनशिप कमिटमेंट्स के लिए, ये बहार है जायका, मौसम एंड ज़िंदगी को एंजॉय करने के लिए। इसका इम्पैक्ट सियासी हालात पर भी दुनिया में आएगा, इसका इम्पैक्ट इंडिविजुअली भी आएगा। मैं इस वक्त इंडिविजुअल्स को डिस्कस कर रहा हूँ, ह्यूमन नेचर पर, एरीज पर, टॉरस पर, जेमिनाइज पर, पाइसेस तक जितने भी स्टार्स हैं उन पर इसका कैसा असर होगा। जो ग्रुप्स पर इसका असर होता है वो एक डिफरेंट टाइप ऑफ प्रेडिक्शन है, वो मैं किसी और वीडियो में, जो सियासी हालात की वीडियोज़ होती हैं, उस पर बयान करूँगा। पर इंडिविजुअल्स को, एंड इट इज़ अ प्लैनेट ऑफ फीमेल्स, ओके, सो इसका फ़ायदा औरतों को बहुत होना है, वर्किंग लेडीज़ को, हाउस वाइफ्स को, क्रिएटिव लेडीज़ को, लेडीज़ स्टेटस डेवलपमेंट्स को, इमोशनल स्टेबिलिटीज़ को, एंड अदरवाइज़ उस तरह की तमाम वो चीज़ें जो वुमेंस को फ़ायदा देती हैं, उनको ये वीनस बहुत फेवर करेगा।
ایک پرانی خبر تقریباً کوئی 10 مئی سے چلتی آ رہی ہے کہ مرکری اپنے پاورفل اینگل پر ہے جیمنائز پر، چینج آئے کہ وہ ریٹروگریڈ ہے لیکن وہ ہے اپنے ہی گھر میں. تو 3 پلینٹس اپنے ہی اینگلز پر کام کر رہے ہیں، کام کرنا شروع کریں گے اس ہفتے سے. وینس اپنے اینگل پر نقطہ عروج پر، مارس اپنے اینگل پر، وہ اس کا نقطہ عروج ہے، فرینڈلی موسٹ ہے، پروفیٹیبل ہے، گروتھ والا ہے. اینڈ مرکری اپنے اینگل پر ریٹروگریڈ ہے لیکن 3 جون کو ڈائریکٹ ہو جائے گا، تو وہ بھی پرفارمنسز میں اپنا حصہ ڈالنا شروع کر دے گا. اس سچویشن میں کسی بھی انسان کو ٹائم بیہیویئرز کے اعتبار سے میکسیمم فیسلٹیز میسر ہوں گی، موڈز کی، پلیجرز کی، پلاننگز کی، کمیونیکیشن کی، فزیکل اسٹرینتھ کی، لکی فیکٹرز کی، ٹائم سپورٹ کی، پروفٹس کی، ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کی. ہر انڈیویجول پر اس کا ڈیفرنٹ اثر ہے. کسی کے یہ فرسٹ اینگل پر ہوگا تو پرسنالٹی ڈیولپ کرے گا، کسی کے یہ سیکنڈ اینگل پر ہوتا مٹیریل ایڈوانٹیجز دے گا، کسی کے یہ تھرڈ اینگل پر ہوگا تو فیملی اورینٹڈ ڈیسیجنز ہوں گے، کسی کے یہ فورتھ اینگل پر ہوگا تو کمفرٹ آف لائف جنریٹ کرے گا، کسی کے ففتھ اینگل پر ہوگا تو ڈیل میکنگ رومانس جنریٹ کرے گا، سکسth اینگل پر ہوگا تو ہیلتھ اینڈ جو فزیکل اسٹیمنا ہے اس کو جنریٹ کرے گا، سیونتھ اینگل پر 1-on-1 ریلیشن ڈیولپمنٹ لائے گا، کسی کے لیے یہ لاسز کی ریکوری کی وجہ بنے گا، کسی کے لیے یہ ایجوکیشنل فیکٹر انہینسمنٹ کی وجہ بنے گا، کسی کے لیے یہ ملٹی ٹاسکنگ اینڈ کیریئر اورینٹڈ ایڈوانٹیجز کی وجہ بنے گا، کسی کے لیے یہ لکی فیکٹرز اینڈ سڈن گینز کی وجہ بنے گا، کسی کے لیے یہ ٹریولنگ اینڈ ٹورزم یا سیر و سیاحت کی وجہ بنے گا. مطلب یہ ہر سٹار پر اس کا امپیکٹ ڈفرنٹ آئے گا. میں نے اس اہمیت والے 3 پلانٹس کی پوزیشن کو اس ایک ویڈیو میں اپنے تھوڑے سے الفاظ میں بند کرنے کی کوشش کی ہے. اگر میں یہ ہر ویکلی ہاروسکوپ میں ہر سٹار کے ساتھ بیان کرتا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جانی تھی. تو میں نے یہاں پر ان کی اہمیت بیان کر دی تھوڑے سے الفاظ میں، اور یہ ریئلائز کروانے کی کوشش کی ہے کہ یہ سال کا بہترین دور ہے. آپ اپنے سراؤنڈنگ کے حالات کے اوپر زیادہ مت جائیے، وہ چیزیں پلان فلی ہو رہی ہوتی ہیں، چاہے حکومتوں کا اپس اینڈ ڈاؤنز ہوں، لیکن جو نیچر کے اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں وہ نہیں رکیں گے، دن آئے گا ہی آئے گا، چاہے حکومت اچھی ہو چاہے حکومت اچھی نہ ہو. اگر بہار ہے تو بہار آئے گی ہی آئے گی، یہ رب تعالیٰ کی پلاننگ ہے، کریٹر کی پلاننگ ہے. اگر آپ اس نیچرل فلو سے ایڈوانٹیجز لینے چاہتے ہیں تو آپ میں سپارک ہونا چاہیے، آپ کے پاس پلانز ہونے چاہیے، آپ کے پاس ریسورسز ہونا چاہیے، تو نیچر آپ کو سپورٹ کر دے گی. جب آپ طاقتور ہوں گے ان اینی کیس، چاہے آپ کی ووکل ابیلٹی اسٹرانگ ہو، چاہے آپ کی رومانس ابیلٹی اسٹرانگ ہو، چاہے آپ کی پروفٹس ارن کرنے کی ابیلٹی اسٹرانگ ہو، چاہے آپ کی ایجوکیشنل، تو آپ انڈیویجولی اسٹرینتھن ہیں، اب آپ کئیوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. بٹ اگر آپ خود ہی ویک ہیں تو پھر اگر باہر بہت بھی اسٹرانگ ہو، حکومتیں بڑی طاقتور ہوں، مان لیتے ہیں، دس از مائی فینومینا، دس از مائی ویو، حکومتیں بڑی طاقتور ہوں، موسم بڑے اچھے ہوں، لیکن آپ ہی ویک ہیں، آپ کے پاس پلان ہی کوئی نہیں، پرفارمنسز کا کرائٹیریا ہی کوئی نہیں، ریسورسز ہی کوئی نہیں، تو ان کی طاقتیں آپ کے کسی کام نہیں آئیں گی. لیکن اگر آپ خود طاقتور ہیں، گاڈ گفٹس آپ کے پاس ہیں، گاڈ سپورٹ آپ کے پاس ہے، ول آف گاڈ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو جو ارادے مل رہے ہیں وہ آپ کے پاس ہیں، تو پھر آپ انڈیویجولی اسٹرانگ ہیں، اب آپ کئیوں کو فائدہ دے سکتے ہیں. جس طرح ایک انفرادی آدمی کی کامیابی سب سے پہلے اسی کو امپیکٹ دیتی ہے، اسی کو ٹربل دیتی ہے، اسی طرح ایک انفرادی پرسنالٹی، ایک بندہ اپنی کامیابیوں سے سب سے پہلے خود فائدہ اٹھاتا ہے، اینڈ دین پھر وہ دیگر لوگوں کو بھی پلان دیتا ہے. سو آپ اپنی پلاننگز کو میرے کہنے پر بینگ اے دس از اے پروفیشنل اسٹیٹمنٹ، ہاں کسی کے کان میں یا یہ چپکے سے تو بات ہے نہیں، پوری دنیا میں یہ بات جا رہی. سو یہ بات تو طے ہے کہ ٹائم بہت اچھا شروع ہونے والا ہے. اب آپ کے پاس سپارک ہے، پلانز ہیں، پرفارمنسز ہیں، تو کر لیجئے، یہ آپ کو ضرور ریوارڈز دیں گی. پھر جب آپ طاقتور ہو جائیں تو پھر اپنا حصہ ڈالیے ملکی سالمیت میں، پھر آپ حصہ ڈالیے فیملی کی سالمیت میں، پھر آپ حصہ ڈالیے مذہب کی سالمیت میں. پہلے خود سٹرونگ ہو جائیے، دین پھر اپنی ذمہ داریاں اچھے وسائل سے، اچھے پلان سے، اختیارات سے پھر نبھائیے. کمزور آدمی کوئی زیادہ ہلچل نہیں مچایا کرتے، ہلچل وہی مچاتے ہیں جن کا اپنا وزن زیادہ ہو. سو میری ریسرچز اینڈ نالج کے مطابق the time for the big achievements started from 24th of May, so on. ڈے بائی ڈے پھر اس میں گروتھ آتی جائے گی. سن اور مرکری اکٹھے ہو چکے ہوئے ہیں، مرکری کا ڈائریکٹ ہونا بھی آپ کو فائدہ دے گا، وینس کا ٹورس اینگل پر آنا بھی فائدہ دے گا.
मार्स का एरीज एंगल पर आना भी फ़ायदा देगा, जुपिटर का भी अच्छे एंगल पर होना आपको एडवांटेज देगा। अब वो एडवांटेजेस इंडिविजुअली किन किन स्टार्स को, हर किसी के लिए यूनिक है, किन किन स्टार को किस किस फील्ड में ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे वो मैं वीकली वीडियो में बना दूंगा, वो भी आप एक नज़र देख लीजिएगा। ये अहमियत मैंने आपको बयान कर दी। इसका रिलेशनशिप में बहुत फ़ायदा होगा, कंपटीशंस में फ़ायदा होगा, तिजारत में फ़ायदा होगा, मूड्स में फ़ायदा होगा, एंग्जाइटीज़ जाती रहेंगी, झगड़े ख़त्म होंगे, मोहब्बतें बढ़ेंगी, कमिटमेंट स्ट्रॉन्ग होगी, रिलेशनशिप ट्रबल्स रिपेयर होंगी, एंड साथ ही साथ माइंड स्किल्स, कॉन्सनट्रेशन, पब्लिक इमेज, एजुकेशनल एक्टिविटीज़, ट्रैवलिंग, ये बहुत एक वसी लिस्ट है। बयान करने लगूंगा बहुत लंबा टाइम लगेगा, बट मेरी कम बात को ज़्यादा समझिए एंड यकीन रखिए कि 24 मई से सो ऑन ग्रोथ सीज़न है फॉर इंडिविजुअली, फॉर स्पेशली फॉर इंडिविजुअल्स। मुझे अब इजाज़त दीजिए, अपनी दुआ में याद रखिए, जब आप अपनी कामयाबियां हासिल कर रहे हों और जहां अल्लाह का शुक्र अदा करें, वहां मुझे भी अपनी दुआ में, मेरी टीम को भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती है। अगले बड़े इवेंट्स तक हमें इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।